शरीफ पाकिस्तान आ रहा है और जहां पर तरक्की का सफर खत्म किया गया था वहां से वो सफर शुरू होगा। ये जो तरक्याती काम हो रहे हैं मखसूस हलकों में हो रहे हैं और एक मखसूस सियासी जमात के लोगों के हो रहे हैं, हम समझते हैं कि दुरुस्त नहीं है और इसी को हम कहते हैं कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। ये एक जमात के लिए सारा कुछ किया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि आइन और कानून का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ होगा कि वो जहाज से उतरें और उन्हें प्रोटोकॉल के जरिए जो है वो रिसीव किया जाए। इस टाइम वो इश्तिहारी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी में अब दिन कम हो रहे हैं, कुछ ही दिन रह गए हैं, लेकिन साथ ही हम देख रहे हैं जो सियासी माहौल है वो काफ़ी दर्जा हरारत पकड़ रहा है। एक तरफ तो नून लीग मुतहरक है, आज भी एक बड़ा जलसा किया जिससे हमजा शहबाज ने खिताब किया, लेकिन दूसरी जानिब जो मफाहमत की बात करने वाली जमात है उसके सीनियर रहनुमा नवाज शरीफ साहब की वापसी को एक डील का नतीजा कह रहे हैं। ऑन द रिकॉर्ड भी कह रहे हैं और ऑफ द रिकॉर्ड भी कह रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को लग रहा है बिला रुकावट नवाज शरीफ साहब की वापसी यकीनन किसी डील का नतीजा है। तो क्या डील हुई है मियाँ साहब की, किसके साथ डील हुई है? डील तो यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट के साथ होती है, तो क्या नवाज शरीफ साहब ने वाकई इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील की और उस डील के बाद वो वापस आ रहे हैं? आज के प्रोग्राम में कुछ इस हवाले से बात करेंगे। कानूनी रुकावटें जो मौजूद थी मुमकिना, क्या उनको हटा दिया गया है? क्या उनको यकीन दहानी करा दी गई है कि जब वो आएंगे तो उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा और उनको प्रोटोकॉल दिया जाएगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों को इस प्रोटोकॉल पर भी बहुत एतराज़ है। ये एतराज़ अचानक क्यों होने लग गया? कल तक तो वो कहते हैं ना, बाहों में बाहें थीं, हाथों में हाथ थे, ये सारे ही साथ थे, और अब अचानक से बहुत ज़्यादा सारी चीज़ों पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलखुसूस मुतरज़ है। और वो ये भी कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। जो निगरान हुकूमतें हैं, बिलखुसूस पंजाब की निगरान हुकूमत पे बहुत सवालात उठाए जा रहे हैं कि वो जो तरक्याती काम कर रहे हैं एक मखसूस जमात यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को फ़ायदा देने के लिए ये तरक्याती काम हो रहे हैं। इस दावे में कितनी सदाकत है? फिर हमने देखा था कि जो काबीना है जिसमें साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी शहबाज शरीफ साहब के तौकीर शाह साहब उस कैबिनेट का हिस्सा हैं, उसके हवाले से भी एक दरख्वास्त दायर हुई हुई है। इलेक्शन कमीशन ने कल उस दरख्वास्त पे भी फ़ैसला देना है। तो ये जो डील की बातें हैं इसमें क्या कहानी है, क्या सच है, क्या फसाना है? उसके अलावा जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब के ऊपर एक तलवार लटक रही है साइफर केस की, अभी एक मरहला उनके लिए और बाकी है। उन्होंने एक दरख्वास्त दी हुई है जिसमें उनका ये कहना है, ये इस्तदा है कि साइफर केस की समाअत जेल में नहीं होनी चाहिए, अदालत में होनी चाहिए। कल इस पर भी फ़ैसला सामने आना है और ये फ़ैसला महफूज किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। क्यों खान साहब ने ये दरख्वास्त की है, कुछ उसका अहवाल जानने की कोशिश करेंगे। फिर जो JUI का एक मामला है वो बिल्कुल ही एक अलग मुद्दा है और वो कहते हैं जनाब कि जनवरी से आगे ले जाएं इलेक्शंस को, क्योंकि एक तरफ सर्दी होगी, दूसरी जानिब जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो भी मौलाना साहब को कुछ ज़्यादा जच नहीं रही। तो इसमें क्या मामलात हैं? माजी में कई बार जनवरी में, दिसंबर में होते रहे इलेक्शंस, इससे ज़्यादा सर्दी में होते रहे इलेक्शंस। तो ये बिलखुसूस मौलाना साहब का ये मुतालबा क्या मानी रखता है? मानी खेज़ तो है, लेकिन इसके मानी क्या निकलते हैं? फिर साथ ही साथ वो शहबाज शरीफ साहब से कह रहे हैं हमारे मुतालबे की हिमायत करें। पीपल्स पार्टी वो जमात है जो बार बार कह रही है कि वक्त पर और जल्द अज जल्द इलेक्शंस होने चाहिए, लेकिन लगता ये है कि मौलाना साहब नून लीग को साथ मिला के इस मामले को थोड़ा सा मज़ीद इल्तवा देना चाहते हैं। और मौलाना साहब ये क्यों करना चाहते हैं, कुछ उसकी बात भी करेंगे जी। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले फ़लस्तीन की सूरत हाल हमारे सामने है। जंग अभी तक वहाँ पर जारी है। इस वक्त जो बैनुल-अक़वामी ताकतें हैं वो मुतहर्रिक हैं, बातचीत करने की कोशिश हो रही है, लेकिन पसे पर्दा इसराइल की हिमायत जारी है। बिलखुसूस अगर अमरीका और बरतानिया की बात करें, वहाँ पे सिविलियन इमारतों पे, रिहायशी इमारतों पे बम गिराए जा रहे हैं जो कि जंगी जुराइम में शामिल हैं, जिनको ममनुआ करार दिया है पूरी दुनिया ने, लेकिन इसराइल ये तमाम जुराइम करता चला जा रहा है। जो बैनुल-अक़वामी तंजीमें हैं वो ये अपीलें तो कर रहे हैं कि इसको रोका जाए, लेकिन अभी तक उस पर कोई खातिर खा पेशरफ्त नहीं हुई। और ये जो जंग है इसमें सिविलियन आबादियों का, फ़लस्तीनियों
जो नहते फ़लस्तीनी हैं, बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, बूढ़े, उनका बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हो रहा है और शुहदा की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ़ करवा देती जी, हमें ज्वाइन करें। शुएब शाहीन साहब मारूफ कानूनदान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान भी हैं। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि रहनुमा हैं JUI के सीनियर रहनुमा, और हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर गौस बख्श नियाज़ी साहब जो कि रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे तैमूर तालपुर साहब जो कि सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। सेनेटर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहती हूँ, क्या डील कर ली नवाज़ शरीफ साहब ने? राजा परवेज़ अशरफ साहब जो कि स्पीकर हैं उनको भी लग रहा है कि कोई डील है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दीगर लोग भी कह रहे हैं कोई डील है। क्या डील हुई है इस्टेब्लिशमेंट के साथ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई डील नहीं हुई। इंशाल्लाह साहब तशरीफ ला रहे, हम उनको इस्तेमाल करने की तैयारी कर रहे हैं और इंशाल्लाह एक तारीख की इस्तेमाल होगा और कोई किसी के सोच समझ से बहुत अच्छा इस्तेमाल होता है। जिस तरह लोग जोश और मामला देख रहे हैं और जिस तरह लोग हमें अप्रोच कर रहे हैं कि हमें लाहौर पहुँचाएँ, हमें ट्रांसपोर्ट में हम जाना चाहते हैं। पहले प्रोपेगेंडा था कि लोग नाराज हैं, महंगाई है, लोग नहीं निकलेंगे, लेकिन इंशाल्लाह लोग जो है इस वक्त से रब्ता करेंगे मिलिट्री के हमारे साथ मिलिट्री पे ट्रांसपोर्ट ही जाए ताकि हम पहुँच सके। देखो लेकिन डील हम तो नहीं करते, डील तो करते हैं PTI वाले। अब जुफार खान साहब ने 2 दफा जनाब पार्लियामेंट से प्रेसिडेंट हाउस से मुलाकात की और कहा कि जी ये बात मान इस तरह का जब किस तरह रेस्क्यू करे। डील की कोशिश तो वो करते रहे, हमारा कोई सबूत किसकी बात है जिनका नहीं। हम तो इंसाफ करे वो आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं, किसी के साथ डील नहीं, न किसी का मुलाकात कोई नहीं कोई यकीन दहानी और करवाई है जिस तरह मियाँ साहब ने, क्योंकि मियाँ साहब के जो लहजे की तलखी थी वो अचानक गायब हो गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के तमाम जो जोश खताबत में जज्बाती किस्म के लीडर हैं वो सारे यकदम चुप हो गए, ऐसे जैसे कहते हैं ना वो अरमानों पे औस पड़ जाती है, कुछ वैसा हाल हुआ कि बिल्कुल खामोशी। वो एहतसाब की बातें हो रही थी, सख्त तरीन एहतसाब, कटहरे में लाना, वो सब ख़त्म हो गया, तो ज़ाहिर है कोई गारंटी कोई बातचीत तो हुई होगी ना, ये नहीं हुई? नहीं गारंटी हमने कटहरे में लाने की बात हमने की नहीं थी। ये साहब का ये कहना था, उस मीटिंग में मैं था, ये साहब ने ये कहा था कि कम से कम जो इस पे इल्ज़ाम है जो खुद अपनी अपना में तस्लीम कर चुके हैं कि जी हमारी वजह से मुल्क के हालात हुई, कहा इमरान खान बनाया, मुल्क की पोजिशन वहाँ पहुँची, मुल्क के हालात वहाँ पहुँचे, दहशतगर्दी यहाँ तक पहुँची, जो तस्लीम किया। तो एक चीज़ तय हो जाए कि जी फलां की फलां किसी की वजह से हुआ है। हमने ये कहा इंतकाम हमने ये कहा कि ये सब पर्टिकुलर भी बोला कि कोई इंतकाम नहीं लेंगे, हमारा वक्त इंतकाम कर रही है। कम अज कम वो किरदार जो ठीक है, इमरान खान फैलाने में मुलव्वस है वो अगर तस्लीम करने की गलती होगी। ठीक, मैं ज़रा शुएब शाहीन साहब से पूछ रहा हूँ। शुएब साहब, आपको भी लग रहा है कोई डील हुई है? पीपल्स पार्टी को लग रहा है डील हुई है, आपको क्या लग रहा है? तो वो पहले दिन से हैं, डील करके वो सुरूर पैलेस नहीं गए थे, फिर डील करके वापस नहीं आए थे, फिर अदालत में झूठ बोला कि 5 साल के लिए मैंने डील की थी, फिर पता चला 10 साल के लिए थी, फिर उसके बाद ख्वाजा आसिफ के बकौल हम डील करके जनाब नवाज शरीफ साहब बाहर से लगे और फिर आप डील करके वापस आ रहे हैं। वो तो डीलर हैं, लीडर तो है नहीं, एक बात तो तय है। दूसरी बात ये है कि अब तो ये पुरानी बात हो गई है, नवाज शरीफ का भी बड़ा इस्तकबाल, बड़ी चीज़ें, वो कश्मीर फतह करके आ रहा है या फ़लस्तीन फतह करके आ रहा है? भाई आ क्या रहा है? एक मुजरिम है, भगोड़ा है, इश्तिहारी है, कन्विक्टेड है, करप्शन चार्जेस के ऊपर उनके खिलाफ 2 मुकदमात में सज़ा याफ्ता हैं। ठीक है, अदालतें बाद में अगर बरी कर दें तो ये अदालतों का मामला है और उनका मामला है, लेकिन बात यह है कि आज के ये मसाइल ही नहीं हैं। मसाइल ये हैं कि 16 महीनों में इन्होंने 1 करोड़ से ज़ायद लोगों को गुर्बत की लकीर से नीचे धकेल दिया। लोगों को माशी महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत, तबाही और लोगों के साथ जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हो रही हैं, बदअमनी है, बुनियादी हुकूक मुअत्तल किए हुए हैं, वो तो इस तरह इस कदर बुरे हैं कि एक दलदल में फंसा दिया है। ये है लेकिन उनको दीवार के साथ तो लगाया जा रहा था ना शुएब शाहीन साहब, जिस तरीके से अदालतें इन्फ्लुएंस थी, जिस तरीके से रातों रात कमीशन बन रहे थे, जिस तरीके से उनके खिलाफ इंक्वायरीज हो रही थी, एक फैसला आया, उनसे पार्टी की क़यादत भी ले ली, तो वो तो ज़ाहिर बात है एक विक्टिमाइजेशन का कार्ड तो है ना उनके पास। तंजीला, मुझे ये बताएं कि पनामा लीक्स में किसी जज ने जाकर कहा था कि जनाब वहाँ उनके बेटी के या उनके फैमिली के या इवन फी डिपार्टमेंट के नाम आ जाएं?
العزیزیہ والا کیس کہاں سے نکلا؟ بھائی انہوں نے خود آ کے ایڈمٹ کیا نا حسین نواز نے، الحمدللہ یہ ہمارے ہیں، اور پچھلے 20 سال یہ کہتے رہے، 30 سال پرانا یہ میٹر ہے جب سے یہ رہ رہے ہیں اس کے اوپر، یہ کہتے رہے کہ نہیں جناب ہمیں بس ہمیں نہیں پتا، حسن نواز کا انٹرویو آپ پرانا اٹھا لو کہ نہیں ہمیں نہیں پتا کہ ہمیں صرف پیسے مل جاتے ہیں کہ جی ہم تو پڑھ رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آج بتا دیں کہ یہ کس کے اپارٹمنٹ ہیں، آج بتا دیں کہ یہ سارے پیسے جو فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کر نواز شریف صاحب نے خود کہا تھا یہ ہیں وہ ذرائع، یہ ہیں وہ رسیدیں جو عدالت مانگے گی تو ہم پیش کریں گے، جب عدالت نے مانگے تو جناب قطری خط لے کر آ گئے، اور بعد میں کہا جی یہ غلط ہو گیا، قطری خط تو ہمارا بالکل جھوٹا تھا جی، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ بات یہ نہیں ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل کے ساتھ ہی آ رہے ہیں، مطلب آپ کو اس بات پہ کنوکشن میں واپس آتی ہے جو آپ نے باتیں کی، میں سینیٹر صاحب سے اس کا جواب بھی لوں گی، لیکن مفتی صاحب جے یو آئی کا کیا اس وقت سٹانس ہے میاں صاحب کی واپسی، اور پیپلز پارٹی کو تو یہ لگ رہا ہے کہ بھائی ان کو تو پروٹوکول ملے گا اور وہ ایک مجرم ہے، ان کو پروٹوکول نہیں ملنا چاہیے۔ مفتی صاحب کا مائک انمیوٹ کروائیں جی۔ جی مفتی صاحب، اچھا میرا خیال ہے کہ ان کا مائک کا مسئلہ۔ سینیٹر صاحب شعیب شاہین صاحب نے جو باتیں کی ہیں ذرا اس پہ آپ رسپونڈ کر دیجئے، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کشمیر تو فتح کر کے آ نہیں رہے جس کے اوپر اتنا شور مچا ہوا ہے۔ اب نہیں کشمیر تو چلا فہمی ہے وہ بھی حل کریں گے، چلا دیکھنا میں آئیں گے تو جہاں ملک کے معاشی حالات ہمارے ٹھیک کریں گے اللہ کی مہربانی سے، کشمیر کے مسئلے بھی انشاءاللہ حل ہے۔ کشمیر یہ تو اپنے دور خود سے بات کرنے کی طرف رہے تھے، لیکن ہم انشاءاللہ ایک ایکول لیول پہ اس کا بھی حل تلاش کریں گے، اور کشمیر انشاءاللہ پتہ کر کے ایسا پتہ کریں گے پوری کی مطابق۔ تو بات ہے کہ وہ الیکشن میں 5 سال بعد میں ثابت ہوا کہ اس کے بعد 5 سال کی مدت کی آپ کنٹیسٹ کریں، پاکستان کے انشاءاللہ وزیر اعظم اور ان کی بھاگ دوڑ بتانے گے، اور ان کے پاس ہے کہ میں شاید اگر چلو نواز شریف کی پرسنالٹی بتا دیں تو یہ ملک کے حالات میں سدھار کے نام لیں گے جو ملک کو چباڑا کیا ہمارے دفاعی دولت میں حملے کیے جو ہمارے شہیدوں کے جس پہ ان پہ حملے کیے ان کو بہت کی، اور اس کے خدا کی تصویر یا ایسے لوگوں کے حالات نہیں انشاءاللہ یہ کام ہے 10 سال وزیر اعظم ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات 13 سے 18 کا دور سب کے سامنے ہے، مہنگائی 2 سے 4%۔ ٹھیک ہو گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کی بات آ گئی۔ مفتی صاحب آئیں ہمارے ساتھ، اگر آئیں تو میری بات کروائیں تاکہ، اچھا مفتی صاحب ابھی تک نہیں آئے۔ مفتی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی مفتی صاحب کے ساتھ ہمارا کنیکٹیوٹی کا کوئی ایشو ہے۔ شعیب شاہین صاحب، آپ آج 2 جرنلسٹ نے یہ دعویٰ کیا کہ خان صاحب امیونٹی مانگیں گے سائفر کیس میں، کیا کوئی ایسا پلان ہے؟ ان کی لیگل ٹیم کا ظاہر آپ حصہ ہیں، استثناء مانگیں گے خان صاحب جو وہ لے سکتے ہیں استثناء جس طریقے سے انہوں نے وہ سائفر لہرایا تھا یا اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا تھا؟ دیکھیں سائفر کا سیاسی مقاصد کیا ہو سکتا ہے؟ سائفر ہے کیا؟ سائفر کا ایک پوائنٹ ہے کہ جو ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے، اب تو انٹرسیپٹ کی سٹوری آ چکی ہے اور کوئی ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ یہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں بھی ریفر ہوا۔ سمپل انہوں نے کہا عدم اعتماد ہو رہی ہے، اس کو کامیاب کرائیں، نہیں کرائیں گے تو پاکستان کو کرائیں گے تو ہم آپ پاکستان کو معاف کر دیں گے، نہیں تو نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ ہے اس کی ایک ون لائنر ایک ایشو۔ اب اس کے اوپر کیا ہوا؟ پاکستان کا پرائم منسٹر الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ہے، ہی از دی کمپیٹنٹ اتھارٹی کہ اگر ملک کو کی سلامتی کو خطرہ ہو، خود مختاری کو خطرہ ہو، خواہ فزیکل تھریٹ ہو یا ادروائز تھریٹ ہو، وہ قوم کو اعتماد میں لے، یہ اس کی ذمہ داری ہے، یہ صرف یہ نہیں ہے کہ اس کی آپشن ہے، اور وہ ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے جو بھی وہ اپنا کام کرے گا، آرٹیکل 248 ان کو پروٹیکشن دیتا ہے، امیونٹی ادروائز کانسٹیٹیوشن دیتا ہے، وہ کلیم کرنے نہ کرنے سے نہیں ہوتا۔
آئین اس کو امیونٹی دیتا ہے آپ کہ آئین لوگ کے تحت آپ کوئی لوگ عدالت امیونٹی بھی کی نہیں گراؤنڈ پہ پوچھ جا سکتی رہے کہ جو شخص ہیں یہ کام لیگل کرے گا. اور یہ پھر پیپر ڈاکومنٹ ڈی کلاسیفائی ہو گیا. یہ پہلے میں دن سے آپ ہمارا سے گراؤنڈ پوچھ رہی ہوں کہ تھا. ہم اب امیونٹی وہیں کی پہ آ آپ رہے ہیں. یہ امیونٹی جب کی سے ہم گراؤنڈ نے لے یہ رہے ہیں ابھی پٹیشن فائل ریمیڈیز میں کی یا تھی، نہیں لے رہے؟ ہم نے اس میں آپ اس کو صرف ایک الگ سے کر کے انڈیپینڈنٹلی بات نہ سمجھے نا. ہمارے 4-5 گراؤنڈز ہیں. نمبر 1 امیونٹی یہ ہے کہ کمپیٹنٹ اتھارٹی از دی پرائم منسٹر، اور جب وہ یہ فیصلہ کرے گا تو آپ کوئی عدالت یا کوئی ادارہ اس کو نہیں پوچھ سکتا. نمبر 1. نمبر 2 انڈر دی رولز آف بزنس 55 یہ اختیار دیتا ہے پرائم منسٹر اور فارن منسٹر کو کہ وہ فارن پالیسی کے بارے میں بات کریں اور گفتگو کریں، جو بھی پالیسی بنائیں. یہ کمپیٹنٹ اتھارٹی یہ شخص ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ وہ ڈاکومنٹ ڈی کلاسیفائی ہو گیا، کیبنٹ نے ڈی کلاسیفائی کر دیا، اور کیبنٹ از دی کمپیٹنٹ اتھارٹی انڈر کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 190 اینڈ 191. اور پھر اس کے ساتھ یہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں یہ میٹر گیا اور 2 دفعہ گیا اور 2 دفعہ ڈیمارچ کیا گیا. تو لہٰذا یہ کیس بنایا جانا ہی بدنیتی پہ مبنی ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں ذرا واپس آتی ہوں. آپ لوگوں نے جو اس کی سماعت کے لیے جو آپ نے درخواست دی ہوئی ہے وہ بھی میں نے آپ سے پوچھنا ہے، اور سینیٹر صاحب سے بھی سائفر کیس پہ رائے لیتے ہیں. جی ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. امید کرتے ہیں تب تک مفتی کفایت اللہ صاحب کے ساتھ ہمارا جو رابطہ ہے وہ بحال ہو چکا ہوگا. بریک کے بعد ملتے ہیں. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مفتی صاحب پہلے میں آپ کی طرف سوال لے آؤں کیونکہ پہلے سیگمنٹ پہ آپ سے بات نہیں ہو سکی تھی. ایک تو نواز شریف صاحب کی واپسی کو پیپلز پارٹی ڈیل سمجھ رہی ہے کہ ڈیل کر کے آ رہے ہیں. آپ کو بھی کوئی ایسا شک ہے کہ کوئی ڈیل ہوئی ہے نواز شریف صاحب کی؟ نہیں، بظاہر ایسا تو کچھ لگ نہیں رہا. البتہ کچھ شکوک و شبہات ہیں کہ نواز شریف صاحب کی ٹون تبدیل ہو گئی ہے. پہلے وہ جو بات کرتے تھے کہ 3 ججز کو نہیں چھوڑوں گا اور 2 جرنیلوں کو نہیں چھوڑوں گا، اب وہ خاموش ہو گئے. اور ان کا خاموش ہونا تو اتنا تعجب خیز نہیں ہے. وہ پوری کی پوری ٹیم جو مفاہمت کے خلاف بول رہی تھی اور مزاحمت کے راستے پہ جا رہے تھے تو وہ سب خاموش ہو گئے ہیں. تو اسے مجھے لگتا ہے کہ یعنی کوئی میوچل انڈرسٹینڈنگ اس طرح اندازہ لگاتا ہوں، لیکن مجھے تو امید یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو ڈیل نہیں کرنی چاہیے. وہ تو عوامی نمائندہ ہیں، ان کو تو ڈیل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. صحیح. دوسری جو بات شعیب شاہین صاحب نے کی ہے خان صاحب کے حوالے سے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کو وہ کمپیٹنٹ اتھارٹی تھے ایز پرائم منسٹر، لہٰذا جو سائفر کا کیس ہے یہ پورا کا پورا بدنیتی پر بنا ہوا. اس پہ بھی ذرا بات کر دیجئے. تو یہ عدالتیں ہوتی ہیں نا، ایک آدمی دوسرے پہ الزام لگاتا ہے اور دوسرا آدمی اپنے الزام کی جواب دیتا ہے، تو درمیان میں عدالت آ جاتی ہے. اب عدالت اگر کہتی ہے کہ واقعی ایک غلطی ہوئی ہے اور وہ کوئی سزا دینا چاہتی ہے تو عدالت اس کے لیے با اختیار ہے. اب جب عدالت میں کیس ہوتا ہے تو ہر ایک آدمی یہ کہتے ہیں جی اس میں احتیاط کرتا ہوں اور میں عدالت میں کیس ہے. تو عدالت پر شعیب شاہین صاحب بھی اعتماد کر لیں اور ان کے مخالفین بھی اعتماد کر لیں. عدالت کے فیصلے سے پہلے کوئی کمٹ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جو عدالت فیصلہ کرے اس کو دیکھنا چاہیے. شعیب صاحب، یہ جو اگلی درخواست پہ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی بریک پر جاتے ہوئے، کیوں آپ چاہتے ہیں کہ عدالت میں ٹرائل اور جیل میں نہ ہو؟ یہ کوئی تکنیکی وجہ ہے کیونکہ ظاہر ہے ایک سیکیورٹی کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، خان صاحب کے لیے بھی مسائل ہوتے ہیں، یا کیوں آپ کو لگتا ہے کہ یہ عدالت میں ہونی چاہیے سماعت؟ دیکھیں، اوپن کورٹ ٹرائل ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کیا وہاں ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا، کون سے گواہ آ رہے ہیں، اس کے اوپر جرا کون کر رہا ہے، کون وکیل پیش ہو رہا ہے. اب یہ تو آپ اس کو انصاف کا قتل کرنا چاہیں تو آپ اس کو بند کمروں میں کر لیں، اور وہاں ایک پنجرے کے سامنے کھڑا ہو کر کے وہ جی سوال و جواب ہوتے ہیں، نہ وہاں
آپ کو گواہان کے اوپر پراپر اجرا کرنے کا موقع ملتا ہے، وہ اس کو اوپن کورٹ ٹرائل ہونا چاہیے۔ لیکن ان کے وکیل نہیں اوپن جاتے کورٹ کیا ٹرائل کے نتیجے سماعتوں میں؟ وکلا تو جاتے ہیں، قانونی ٹیم تو موجود ہوتی ہے خان صاحب کی۔ نہیں، تو بات یہ ہے کہ عدالت کے اندر کیا پرابلم ہے، وہ تو ایک اسپیشل کمپلیکس ہے۔ ہم جب کہتے تھے F8 مرکز میں سیکورٹی تھریٹ ہے تو ہم وہاں نہیں جا سکتے، یہ ساری پراسیکیوشن یہ ہمارے خلاف کہتے تھے کہ نہیں جناب یہ تو جھوٹ بولا جا رہا ہے، غلط بیانی ہے۔ وہ تو بڑا سیکیورڈ پلیس ہے، اس میں تو کبھی کبھی ہم نے اپلیکیشنز دی کہ جی وہاں سیکیورڈ پلیس ہے، وہاں ہمارے کیسز تو ٹرانسفر جب کر یہ دیے جائیں۔ فیصلہ ہوا وہ تھا کہ جوڈیشل جیل میں کمپلیکس ٹرائل، B11 میں جب یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جیل میں ٹرائل ہونا تو اس فیصلے کی کوئی ریزن بھی دی گئی ہوگی؟ یہ فیصلہ کرنے کا اختیار ہی نہیں ہے ان کا، یعنی جو جیل ٹرائل کا اختیار ہی نہیں ہے یہ کہنا کہ جناب جیل ٹرائل کر لیں، کیوں کر لیں؟ بات یہ ہے کہ اچھا جیل ٹرائل کا فیصلہ کیا عمران خان کا، شاہ محمود قریشی کا کس کھاتے میں آپ جیل ٹرائل کر رہے ہیں؟ اس کا تو فیصلہ بھی نہیں ہوا۔ تو جوائنٹ ٹرائل اگر کرنا ہے تو ظاہر اوپن کورٹ میں ہوتا ہے، عدالت میں اوپن کورٹ میں ٹرائل ہوتا ہے۔ کیا آپ سپریم کورٹ کے جج کو کہیں گے کہ آپ چلے جائیں جا کر جیل میں جا کر ٹرائل شروع کر دیں؟ اٹ از نان سینس، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، اس کی کوئی ٹھیک ہے، ویلیو، اس کی کوئی ریزن نہیں ہے کہ صحیح۔ عمران خان کے باقی سارے مقدمات باہر چلیں اور یہ والا کیس جو ہے وہ جیل ٹرائل شروع ہو جائے، کیوں ہو؟ سینیٹر عدالت صاحب میں لائیں، آپ کیا اوپن کہتے ٹرائل ہیں کریں، سائفر جو کیس پہ؟ گواہان ہیں وہ لائیں، اجرا کرنے کا موقع دیں۔ جی ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، سائفر کیس پہ شعیب شاہین صاحب کی دونوں باتیں آپ نے سن لی۔ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ کیس ہی بدنیتی پر مبنی ہے، دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ اوپن کورٹ ٹرائل ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے۔ غوث صاحب سے بھی ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا، دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مفتی صاحب، جو لیول پلینگ فیلڈ کی ایک ڈیمانڈ ہے، پاکستان تحریک انصاف تو پہلے ہی کچھ گلے شکوے کرتی نظر آتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی گلے شکوے شروع کر دیے ہیں، اور ان کو جو کابینہ میں سابق پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ صاحب ہیں ان کی موجودگی پہ اعتراض ہے۔ آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ شاید انصاف کا تقاضا نہیں ہے الیکشن سے پہلے؟ پھر دوسرا، پیپلز پارٹی یہ بھی الزام لگا رہی ہے کہ جو ترقیاتی کام ہیں وہ نون لیگ کو فائدہ دینے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ یہ دونوں باتوں پر ہماری نظر ہے۔ ہمارے لوگ تھے KPK میں، نگران گورنمنٹ میں، تو ان سے کہہ دیا گیا کہ ہم معذرت کرتے ہیں اس لیے کہ ہم سیاسی لوگوں کو نہیں رکھنا چاہتے۔ تو KPK کے اندر تو ہمارے لوگوں نے ریزائن کر دیا۔ تو پھر پنجاب میں بھی ایسے ہی ہونا چاہیے تھا۔ اب یہ کیا بات ہے کہ KP کے اندر آپ کہتے ہیں ہم سیاسی وزیر نہیں رکھتے اور پنجاب میں سیاسی وزیر رکھتے ہو؟ اور یہ بات بھی ہے، محل نظر ہے کہ سندھ میں ترقیاتی کاموں پر بین ہے اور پنجاب میں دڑ دڑ ترقیاتی کام ہو رہے ہیں۔ تو ان تمام باتوں سے انتخابات پر سوالیہ نشان اٹھتے ہیں۔ تو یا تو سب جگہ برابر ہو، یا تو سندھ میں بھی اجازت دے دو، اور یا یہ کہ اگر آپ نے کسی ایک جماعت کے وزیر رکھنے ہیں کابینہ میں تو پھر اور جماعتوں کو موقع دو۔ ٹھیک ہے، مطلب آپ کو لگتا ہے کہ یہ اعتراضات ٹھیک ہیں۔ مجھے تیمور تالپور صاحب کی طرف لے کے جانے دیجیے یہی سوال، کیونکہ زیادہ جو اس وقت شور ہے لیول پلینگ فیلڈ کا وہ تیمور صاحب آپ کی جماعت کی طرف سے آ رہا ہے۔ تو کیوں آپ لوگوں کو شک ہو رہا ہے کہ پنجاب میں جو ترقیاتی کام ہے وہ نون لیگ کو فائدہ دینے کے لیے ہو رہے ہیں؟ تیمور صاحب مجھے ذرا کوشچن ریپیٹ کر دیں۔ جی، میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اعتراضات ہیں کہ ترقیاتی کام پنجاب کے بالخصوص نون لیگ کو خوش کرنے کے لیے یا ان کے ووٹ بینک کو سپورٹ کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں، یہ شک کیوں ہے آپ کو؟ دیکھیے، ہر ایک صوبے کے اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں اور ہر ایک صوبے میں ایکویلٹی اور برابری کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے ابھی کہا کہ ہمارے جو ڈیولپمنٹ کے کام ہے وہ روک دیے گئے ہیں۔ کیوں روک دیے گئے ہیں؟ حالانکہ نہ ابھی تک الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہوئی اور نہ ہی یہ کوئی نئے کام ہے، یہ سارے پرانے کام تھے جو آن گوئنگ اسکیمس تھے۔ اس کے بعد آپ نے سارے صوبوں کے IG چیف سیکرٹریز چینج کسی کے بھی نہیں کیے۔ ایک واحد صوبہ سندھ ہے جہاں پہ آپ نے آتے ہی آفیسرز چینج کر دیے ہیں، اور وہ بھی جو ہے سو اللہ کا بھلا کرے۔ آپ نے پنجاب سے لا کے کیا ہمارے پاس سندھ میں کوئی IG بننے کے لائق نہیں ہے؟ کیا چیف سیکرٹری بننے کے لائق نہیں ہے جو ہمارے پاس دوسرے صوبوں سے آپ لا کے آفیسرز لگا رہے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں یہ اشارہ کرتی ہیں کہ دیر از سم تھنگ رانگ۔ ہمیں امید ہے کہ الیکشن کمیشن فیئر اینڈ فری چلے گی۔ ہمیں امید ہے کہ جو ہماری باتیں ان سے الیکشن کمیشن سے ہوئی ہیں وہ ان پہ غور و فکر کریں گے اور ہمارے ڈیولپمنٹ کے کام کھول دیں گے۔ پر فی الحال جو ہے جب تک یہ سب نہیں ہوتا تو ہم ایک پریشانی میں، ہم
दूसरा मुझे ये भी बता ये दीजिए, अनाउंसमेंट इलेक्शन की डेट की राना सनाउल्लाह क्यों कर रहा है? ये डेट की अनाउंसमेंट होनी चाहिए इलेक्शन कमीशन से। ठीक है। अच्छा, दूसरा मुझे ये भी बताइए कि आपकी सीनियर लीडरशिप बिलावल साहब, जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब को खुशामदीद कह रहे हैं और वो समझते हैं कि उनको ज़रूर वापस आना चाहिए, लेकिन जो आपके सेकंड टियर की लीडरशिप है वो समझती है कि एक तो वो डील करके आ रहे हैं, दूसरा ये कि उनको प्रोटोकॉल नहीं मिलना चाहिए। क्यों है ये तजाद आपकी लीडरशिप के बयानात में? मैं समझता हूँ कि जो उनकी वापसी की बात थी तो उनको पहले दिन से चेयरमैन बिलावल और प्रेसिडेंट जरदारी वेलकम कर रहे थे। उनको पहले दिन से कह रहे थे कि आप वापस आएं, इलेक्शन जो है इससे पहले वापस आएं, और इलेक्शन की जो सियासत जो की जाती है वो मुल्क के अंदर बैठ के की जाती है, बाहर से नहीं की जाती। और अपने केसेस जो हैं वो भी आके फेस करें। सियासतदानों पर केसेस बनते रहते हैं, उनको फेस करना होता है आपको आगे, और हम आज भी उनको वेलकम करते हैं। ठीक है, लेकिन हमारा एहसास सिर्फ एक चीज पे है कि जो प्रोटोकॉल हमें मिलता है वो उनको मिलना चाहिए, जो कानून उनके लिए होगा वो हमारे लिए होगा, जो लेवल प्लेइंग फील्ड उनको मिलेगी वो बराबर मिलेगी। सेनेटर साहब, ये क्या हो रहा है पंजाब में? वाकई आप लोगों को कुछ सपोर्टिव कोई मिल रहा है रवैया? पंजाब हुकूमत इस वक्त जो तरक्याती काम करी वो आपकी फरमाइश पे आप लोगों के कॉन्सेंट से हो रहे हैं? मेरे ख्याल में ये तमीम साहब की बात मुनासिब नहीं है। ऐसे फोबियो प्रोटोकॉल मिल रहा है, ये साहब उम्र पे है और देश में कौन सा प्रोटोकॉल मिल रहा है? कोई प्रोटोकॉल नहीं मिल रहा। और यहाँ जो तरक्याती काम है सारे काम रुके हुए हैं। मेन हाईवे जो हमारा इलाके में है उसका काम भी रुक गया है, कोई काम नहीं हो रहा है। ये गलतफहमी होगी कि ये गलत तो सबसे रह के पंजाब में काम हो रहे हैं और सिंध में हो रहे हैं, हमारे यहाँ कोई तरक्याती काम नहीं है। तैमूर साहब, सेनेटर गौस बख्श साहब हमारे साथ हैं, गौस नाजी साहब, और वो कह रहे हैं कि आपको गलतफहमी है, हमारे यहाँ कोई काम नहीं हो रहा तरक्याती। जो सड़कें उखड़ी हैं वो भी तक कोई काम नहीं। अच्छा तैमूर साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी, मैं ये कह रही हूँ कि सेनेटर गौस न्याजी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से कह रहे हैं कि कोई तरक्याती काम नहीं हो रहा पंजाब में भी, आप लोगों को गलत फहमी है, ये जो आपने शोर मचाया हुआ मीडिया पे ये गलत है, सही नहीं है। नहीं जी, जितनी भी इनकी पुरानी स्कीम्स थी, जो ऑनगोइंग स्कीम्स थी वो सारी चल रही हैं। नई स्कीम इन्होंने भी कोई नहीं दी है, हमने भी कोई नहीं दी है। हमारी वही जो पुरानी स्कीम्स चल रही हैं वो चलने दें, जो नई स्कीम्स हम वैसे भी नहीं देंगे। ठीक है, मैं जरा क्विकली से शुएब शाहीन साहब, आपके ख्याल में क्या होना चाहिए जो डेट आ जाती है? जी ठीक है, जो चलने वाली स्कीम्स हैं वो चलती रहनी चाहिए थी सारी जगहों पे या सब जगहों पे बंद हो जानी चाहिए थी? चाहिए, उससे ज्यादा जरूरत थी। 90 डेज का इलेक्शंस है, आज पंजाब 10 महीने से बैठा हुआ है गैर आईनी तौर पर, केपी में बैठे हुए हैं। और असल बात ये तरक्याती काम के चलने या ना चलने का सवाल नहीं है, सवाल ये है लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ये नहीं है कि हमें तो फील्ड ही नहीं मिल रहा, हमारे तो बंदे उठा रहे हैं। कितने हमारे बंदे उठाए गए, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराया गया, मीडिया हाउस पहुंचाया गया। सिंध के वजीर दाखिला ने ये कहा, होम मिनिस्टर ने, जनाब हाँ उस्मान डार को हमने गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार करके 25 दिन बाद जाकर मीडिया हाउस पहुंचा दिया। और इसी तरह सदाकत अब्बासी का आप देख लें, शेख रशीद का देख लें, फरूक का देख लें, हसन न्याजी का देख लें। चले मैं इसी नुक्ते से वापस आती हूँ। आप कह रहे हैं आपको फील्ड नहीं मिल रहा, और दूसरी जानिब हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज तो जलसे कर रही है, पीटीआई को एक तो लिबर्टी में इजाज़त नहीं मिली, लेकिन अदालत ने कहा है कि जगह तब्दील करके आप लोगों को इजाज़त अब वो मिल गई है। कुछ उस पर भी बात करते हैं जी, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। जी एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बिल्कुल लास्ट पे सेनेटर साहब, शुएब शाहीन साहब की आपने बात सुनी, वो कह रहे हैं कि हमारे लिए तो फील्ड अवेलेबल ही नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड की तो हम बाद में बात करेंगे, हमारे तो लोगों को उठाया हुआ है, बंद किया हुआ है, उनको जलसे करने की भी इजाज़त उस तरह से नहीं है। तो आपको लगता है कि अगर इतने सवालात होंगे तो फिर इलेक्शंस की क्या क्रेडिबिलिटी रह जाएगी? देखिए, अब जिन्होंने मना किया है के साथ रहे हैं, अगर वो कहेंगे कि हमें
ना करने से जो स्पीड बढ़ जाएगा तो लाभ मिलनी चाहिए। तो क्या अब उसको चला के और हम लोग देख रहे तो बाकी जो के साथ के बंदे हैं सियासत करें उनको कौन मना कर। ठीक है, आप कह रहे हैं कि जो इन्वॉल्व थे 9 मई में उनके अलावा सियासत करने से किसी को कोई नहीं रोक। मुफ्ती साहब, आप क्या समझते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे इंश्योर होगी? और फिर मौलाना साहब जो कह रहे हैं कि जनवरी से आगे ले जाएं इलेक्शंस को, इलेक्शंस तो पहले भी सर्दियों में होते रहे, JUI हमेशा हिस्सा लेती रही है, तो इस बार को खास बात है, वो खास वजह नजर आ रही है उनको जिसकी वजह से कह रहे हैं कि आगे ले जाएं? नहीं, ये लेवल प्लेइंग की तो बात ये है कि हम चाहते हैं कि तमाम जमातों को माफ कीजिए बराबर का मौके मिलने चाहिए इलेक्शन में। और जो हमारा मौक़िफ़ है उस मौक़िफ़ को आप पूरा सुने तो इंशाल्लाह समझ आएगी बात। हम कहते हैं या तो नवंबर में करो 90 दिनों के अंदर अंदर, अगर 90 दिनों के अंदर कर दें तो हम तैयार हैं और ये आइन के मुताबिक है। जब आप 90 से 91 करते हो तो मावराए आइन तो हो गया। अब आप मावराए आइन करते हो एक काम के लिए, तो हम कहते हैं अगर 10-15 दिन हमारी बात भी सुन ली जाए कि ताकि वो इलाके जहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा बर्फानी इलाके हैं वो लोग भी शामिल हो जाएं, वो अपने इलाके छोड़ के नीचे इलाकों में आते हैं, वहाँ टर्न आउट बहुत कम होगा और हमारे सिक्योरिटी का प्रॉब्लम भी साथ रख लाई जाए। तो अगर दोनों बातों को आप मिला लो तो हमारी बात तो बहुत माकूल है। ठीक होगा जी, आप कह रहे हैं कि जी ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि जहाँ पे लेट हो ही रहा है 90 रोज से, तो फिर वहाँ पे जो हमारी डिमांड है और वोटर्स टर्नआउट के हवाले से है उसको भी देख लिया जाए। बहुत शुक्रिया जी सारे मेहमानों का, आपने गुफ्तगू सुनी है। देखते हैं कि जब मियां साहब आएंगे तो क्या वाकई उनको प्रोटोकॉल मिलेगा, हम सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स को प्रोटोकॉल कह रहे हैं, या कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डरी होगा। थोड़े दिन रह गए हैं, वो आएंगे तो देखा जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।